40 साल तक। फौरन इतराज आ गया, अरे नबी ने तो कभी नहीं पढ़ी, इमाम हनीफा नबी से बढ़ गया, नबी ने तो कभी नहीं पढ़ी, इमाम नबी से बढ़ गया। अच्छा मेरे दोस्तों, इतराज तुमने क्यों किया? अपनी जहालत की बुनियाद पे ना। हम ये नहीं कहते ये 40 साल इशा के वजू से, फजर की नमाज पढ़ने से इमाम हनीफा नबी से बढ़ गया, हम कभी भी ये बात नहीं कहते। एक इश्काल मेरे सामने यहाँ जामिया अबू हुरैरा लाहौर के अंदर आया, मैंने इस बयान किया। एक आदमी ने चिट्ठी लिखी, कहता जी फला आलिम ने लिखा है कि उम्मती अमाल में नबी से बढ़ जाता है, ये तो कुफर किया। मैंने कहा कुफर उसने नहीं किया, कुफर तूने किया होगा जिसको बात समझ में नहीं आई। जब हमने मौका बयान किया तो हमसे पूछते ना इसकी मुराद क्या थी, इसका माना ये नहीं है। मेरे दोस्तों बात नशीन फरमा लो, हम कहते हैं नबी मबूस मिन अल्लाह होता है, इबादत से नबी नहीं बनता। नबी हमेशा उस वक्त नबी बनता है जब अल्लाह उसको नबूवत दे, अल्लाह उस पे वही उतारे, उस पे जिब्रील आए, तब नबी बनता है ना। इबादत वही होगा कि नबी ने जिंदगी में एक हज किया, उम्मती 7 हज करेगा। नबी ने कुरान एक मरतबा पूरी जिंदगी में पढ़ा और कारी 1000 मरतबा पढ़ेगा। आप कहते हैं एक मरतबा पढ़ा, हाँ भाई एक मरतबा पढ़ा। वो कैसे पढ़ा? अल्लाह के नबी पे कुरान उतरा तो 23 साल में मुकम्मल हुआ ना। हजरत जिब्रील और पैगंबर ने दौर किया तो पूरे कुरान का दौर तो एक बार होगा। आप रिवायात पढ़ते हैं ना, कभी रिवायत का माना नहीं समझते। हम कहते हैं जी अल्लाह के नबी फरमाते हैं जिब्रील हर साल आते, कुरान का दौर एक मरतबा होता, जब आखिरी साल आए तो दौर 2 मरतबा हुआ। मेरे दोस्तों जिब्रील के साथ पैगंबर का इतना दौर होता होगा ना जितना कुरान नबी पे उतरा था। जो उतरा ही दौर का माना क्या हुआ? तो नबी पे 23 साल पे कुरान मुकम्मल हुआ तो 23 साल के बाद हजूर ने कुरान कितनी बार पढ़ा होगा? और ये कुरान पढ़ने वाला बच्चा ये तो 8 साल की उम्र में हाफिज बना, रोजाना 1 मरतबा 2 मरतबा 20 मरतबा 100 मरतबा कुरान पढ़ने की तादाद तो इसकी ज्यादा है। नबी ने हज 1 मरतबा किया, उम्मती हज 60 मरतबा करता है। नबी की उम्र 23 साल थी तो नबी ने 23 साल की नमाजें पढ़ी होगा ना। अगर उम्र की उम्र 70 साल है, इन्हें 70 साल की नमाजें पढ़ी है। इसका माना ये नहीं है कि उम्मती बड़ा। हम कहते हैं देखने में उम्मती की नमाजें ज्यादा है, देखने में उम्मती के रोजे ज्यादा है, देखने में उम्मती का कुरान ज्यादा है, लेकिन उम्मती और नबी में फर्क है। नबी का हज एक तरफ, सारी उम्मत के सारे हज एक तरफ, नबी का एक सजदा एक तरफ, सारी उम्मत के सारे हज एक तरफ, नबी का 1 रुपया सदका एक तरफ, उम्मत के सारे सदके एक तरफ। पैगंबर के सदके का मुकाबला नहीं हो सकता। एक होता है कमीयत, एक होती है कैफियत। मैं थोड़ी सी बात करने लगा, एक है कमीयत, एक होती है कैफियत। कमीयत कहते हैं मिकदार को, कैफियत कहते हैं दर्जे को। दर्जा नबी का ज्यादा, मिकदारें तेरे पास होगी। दर्जा अबू बकर का ज्यादा, मिकदारें तेरे पास होगी ना। मैं ये मानता हूँ अल्लाह के पैगंबर ने ऐलान नहीं किया मेरे सहाबा को बुरा मत कहना, हजरत तुम बुरा ना कहे। हजूर ने इरशाद फरमाया अगर तुम में से कोई एक आदमी वो पहाड़ के बराबर सोना खर्च करे तो मेरे सहाबी के मुट्ठी जौ के बराबर भी नहीं हो सकता। अब पहाड़ का सोना ज्यादा है लेकिन सहाबी के सोना, तेरा सोना मुट्ठी जौ के बराबर नहीं होता। मेरे दोस्तों में बात करने लगो, अमल की मिकदार में उम्मती अमल ज्यादा कर जाएगा लेकिन कैफियत और हालत और दर्जे में उम्मती नबी क्या सहाबी के बराबर भी नहीं हो सकता। हमारा मौकफ और था, तूने मौकफ और बयान कर दिया। मैं एक जुमला के लगो, ये जुमला फकीर से सुनोगे, मुमकिन है तुम्हें तलाश करने से मिले। मैं एक बात कहता हूँ कि नबी का अमल कैफियत में क्यों बढ़ता है, उम्मती का अमल नबी के अमल के बराबर क्यों नहीं आता? ये तवज्जो रखना। मेरे दोस्तों मैं एक बात कहता हूँ, हमारा सुन्नत वल जमात का मौकफ यह है कि नबी कायनात में सबसे आला, नबी आला, उम्मती अदना। सवाल ये होगा कि नबी आला क्यों है? नबी के आला होने पे अपने अपने दलाल है कि नबी आला क्यों है। नबी के आला होने की एक दलील है कि नबी का खमीर जिस खमीर मिट्टी से बना वो खमीर सबसे आला, और मटेरियल अच्छा हो तो चीज अच्छी तैयार होती है ना। नबी सबसे आला। नंबर 2, नबी के बराबर अल्लाह ने किसी को किरदार नहीं दिया, नबी का किरदार आला तो नबी सबसे आला है ना। नंबर 3, नबी ने इबादत की और इबादत की कैफियत नबी की सबसे आला तो नबी सबसे आला होगा ना। आप कहोगे कैफियत कैसे आला? मैं एक जुमला कहता हूँ, ये जुमला आपने सुना और पढ़ा होगा। जिब्रील आए, अल्लाह के पैगंबर की खिदमत में आए। हदीस जिब्रील के नाम पे हदीस मौजूद है, मिशकात की पहली रिवायत है हदीस जिब्रील, जिसको मुहद्दिसीन हदीस उम्मत सुन्ना भी कहते हैं। हजरत जिब्रील ने 3-4 सवाल किए, उनमें एक सवाल क्या था, अल्लाह के रसूल मल एहसान हो, एहसान क्या है? नबी ने फरमाया अंता अबुदल्लाह कअन्नका तराहू, तो अल्लाह की इबादत ऐसे करे तू अल्लाह को देखता है। फइल्लम तकुन तराहू फइन्नहु यराका, अगर ये कैफियत पैदा नहीं कर सकता तो यूं इबादत कर, अल्लाह तुझे देखता है। तवज्जो रखना, मैं जुमला कहने लगो। आप मदरसे में जाओगे वहां लिखा होगा बंदे एहसास पैदा कर, अल्लाह तुझे देख रहा है। तुम खानकाह में जाओगे, बंदे एहसास पैदा कर, अल्लाह तुझे देख रहा है। तुम मौलवी के पास जाओ, बंदे एहसास पैदा कर, अल्लाह तुझे देख रहा है। क्यों? अब एहसास के 2 दर्जे थे, एक दर्जा ये कि तू अल्लाह को देखता है, एक दर्जा ये अल्लाह तुझे देखता है। उम्मती इबादत इस दर्जे में रहकर करता है, अल्लाह तुझे देखता है। नबी इस दर्जे में इबादत करता है
احسان کا پہلا درجہ نبی کو ملا، دوسرا درجہ امتی کو ملا، احسان کا اعلیٰ درجہ نبی کو ملا، عبادت سب سے اعلیٰ اور درجہ تجھے کم ملا، عبادت تیری ادنا۔ اللہ کرے یہ احسان کا معنی سمجھ آئے۔ میں نے عرض کیا نا، نبی کا عمل اعلیٰ کیوں ہوتا ہے، صحابی کا عمل اعلیٰ کیوں ہوتا ہے؟ اس کی وجہ نبی عبادت کرتا ہے عالم مشاہدہ میں رہ کے، اور امت کی عبادت کرتا ہے عالم غیبوبت میں رہ کے۔ عالم غیبوبت کی عبادت اور ہوتی ہے، اور عالم مشاہدہ کی عبادت۔ بچے کو پتا ہو کہ قاری صاحب مجھے دیکھ رہے ہیں اور پھر نفل پڑھے، پتا ہو قاری صاحب مجھے دیکھ رہے ہیں پھر پڑھے، اور اگر یہ پتا ہو قاری صاحب کو میں دیکھ رہا ہوں تو پھر پڑھے۔ فرق ہے یا نہیں سمجھے؟ کوئی فرق ہے نا؟ تو نبی عبادت کیسے کرتا ہے کہ میں دیکھ رہا ہوں، امتی عبادت کیسے دیکھتا ہے کہ اللہ دیکھ رہا ہے، تو دونوں میں فرق ہوگا نا۔ اس احسان کے مرتبے کے بدلنے سے پیغمبر کی عبادت کی کیفیت بدل جاتی ہے، کیفیت بدلی نبی کی عبادت بدلے گی۔ اب امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی 40 سال نہیں 40,000 سال عشاء کے وضو سے نہیں 24 گھنٹے باوضو ہو کے نفلیں پڑھتے رہے۔ تم نبی کی بات کرتے ہو، ادنا صحابی کے جوتے کے برابر بھی امام اعظم ابو حنیفہ نہیں ہو سکتے۔ ہمارا موقف ہے، لیکن تم جیسے جاہلوں کو امام صاحب کے پخانے کے برابر بھی نہیں سمجھتے۔ ہاں یہ مطلب نہیں ہے اگر امام صاحب نبی کے برابر تو ہم تمہارا مقام بھی مان لیں، یہ بات نشین فرما لو۔ ہم امام ابو حنیفہ کو صحابی کے جوتے کے برابر بھی نہیں سمجھتے، لیکن تمہیں بھی کسی کھاتے میں رکھتے کہ تمہارے کہنے پہ امام حنیفہ کو چھوڑ دے، تمہارے جملے پر امام صاحب کو چھوڑ دے، تمہاری فقہ پر امام کے مسئلے سے رجوع کر لیں۔ ایسا بھی نہیں ہوگا۔ این خیالستو محالستو جنو۔ تو میں نے عرض کہ نبی کون ہوتا ہے؟ مبعوث۔ بولیے نبی کون ہوتا ہے؟ اب میں تمہاری تھکاوٹ دور کروں گا یا بیان کروں گا؟ تھکاوٹ آپ نے دور کرنی ہے، جاگنا آپ نے، میں نے تو بیان کرنا ہے۔ مبعوث من اللہ ہوگا۔ نمبر 3 نبی کون ہوتا ہے؟ جو معصوم عن الخطا۔ نبی کون ہوتا ہے؟ جو معصوم عن نہ مجھے بتا دینا، ایسا نہ ہو کہ آپ لوگ پھر کھسکنا شروع ہو جائیں۔ بتا دیں، میں اس لیے حضرات سے کہتا ہوں نا کہ بیان جلدی شروع کراؤ اور مطلب کی باتیں کے علاوہ جب آپ لوگ لیٹ لاؤ گے تو جو بات میں کہنا چاہتا ہوں پھر پوری نہیں ہو پاتی، اور بات پھر وہیں رہ جاتی ہے۔ پھر مجھے شارٹ شوٹ کر کے ادھر ادھر چھانٹ کر کے اپنے جو ہے نا وہ جلدی کرنا پڑتا ہے۔ پھر میں رفتار تیز کرتا ہوں، کہتے ہیں مولانا آپ کی رفتار تیز ہے۔ میں نے کہا وقت تھوڑا ہو اور سفر لمبا ہو تو پھر آدمی کو رفتار تیز کرنی پڑتی ہے نا۔ میں سپیڈ تیز کروں پھر ٹھیک نہیں ہوتا، جملہ سخت کہہ دو پھر ٹھیک نہیں ہوتا، بات لمبی کہہ دو پھر ٹھیک نہیں ہوتا، نقطے چھیڑ دو پھر ٹھیک نہیں ہوتا۔ تو کوئی بات ٹھیک تو ہوگی یا نہیں ٹھیک ہوگی؟ اس لیے میرے دوستوں میں کہتا ہوں جب آپ کہہ دو گے میں بات ختم کر دوں گے، جب آپ نہیں کہو گے پھر بات چلتی جائے گی۔ اس طرح ہمارے یہاں چند دن پہلے میں ایک جگہ مناظرہ پڑھانے کے لیے گیا، میں نے کبھی ریکارڈ کیوں نہیں کرتے؟ وہ دوڑتا ہوا دوڑتے گئے اور ایک مووی والے کو لے کر آئے، کہتے ہیں مولانا آپ کا پورا بیان ویڈیو کے ہاتھ میں ہوگا۔ 2 گھنٹے لگے تو کیمرے نے کام چھوڑ دیا۔ میں نے کہا میرا کیا قصور ہے؟ تمہارے ذہن میں تھا کہ 2 گھنٹہ مناظرہ پڑھائے گا تو بات ختم ہو جائے گی۔ اب میں نے تو مناظرے کا دلائل کی بات ہے نا، دلائل تو چلیں گے۔ میں نے آج علماء کنونشن میں ایک بات کی، میں آپ سے بھی کہتا ہوں انشاءاللہ اس پہ عمل ہوگا انشاءاللہ۔ میں نے حضرات سے گزارش کی آپ ایک بات کا اہتمام کرو، ہم لاہور میں کانفرنس رکھے اور کانفرنس 3 دن کی ہو، عشاء کے بعد